Welcome to Anna Story Tales. रात के 12 बज रहे थे जब फूल नगर के पुराने कब्रिस्तान के पीछे वाक़या नूर महल से एक ऐसी चीख उभरी जिसने परिंदों को दरख्तों से उड़ने पर मजबूर कर दिया। ये चीख किसी इंसान की नहीं थी, बल्कि ऐसा लग रहा था जैसे हवा खुद ही रो रही हो। महल के बुलंद मीनार पर एक नीली रोशनी चमकी और फिर सब कुछ खामोश हो गया। गांव के लोग अपने दरवाजे बंद कर बैठ गए, क्योंकि सब जानते थे आज सितारों वाली रात है और इस रात नूर महल के करीब जाना अपनी मौत को दावत देना है। समीर एक गरीब लकड़हारा था, जिसकी कुल कायनात इसकी बांसुरी और इसका बूढ़ा बाप बाबा फरीद थे। समीर की उंगलियां जब बांसुरी के सुराखों पर रक्स करतीं तो सहरा की तपती रेत भी ठंडी महसूस होने लगती। एक शाम जब आसमान पर सुर्खी छा रही थी, समीर लकड़ियां काटते हुए जंगल के इस हिस्से में निकल गया जहां कदम रखना मना था। घने दरख्तों के बीचों बीच वो अजीमुल शान लेकिन शिकस्ता नूर महल खड़ा था। समीर ने हिम्मत जुटाई और महल के वसी सहन में जा पहुंचा। वहां की पुरस्रार खामोशी दूर करने के लिए इसने अपनी बांसुरी निकाली और एक ऐसी धुन छेड़ी जो रूह की गहराइयों में उतर जाए। अचानक महल के सबसे ऊंचे झरोखे से एक रेशमी पर्दा हटा। समीर की नज़र ऊपर उठी और इसकी बांसुरी इसके हाथ से गिरते गिरते बची। वहाँ एक लड़की खड़ी थी, जिसके बाल रात के अंधेरे जैसे काले और आंखें रोशन सितारों की मानिंद थीं। इसका नाम सितारा था। सितारा कोई आम लड़की नहीं थी, वो परिस्तान फलक की शहजादी थी, जिसे एक गलती की वजह से ज़मीन पर कैद कर दिया गया था। इसकी ये सज़ा थी कि वो इंसानों की बस्ती में रहेगी, लेकिन कभी किसी इंसान का हिस्सा नहीं बनेगी। समीर रोज़ महल आने लगा। इसकी खामोश गुफ्तगू बांसुरी की धुनों के ज़रिए से होने लगी। समीर ने आखिर सितारा से शादी का इजहार किया। सितारा ने एक लंबी आह भरी और कहा, समीर, तुम आग से खेल रहे हो। मेरी दुनिया तुम्हारी दुनिया से अलग है। अगर तुम मुझसे रिश्ता जोड़ना चाहते हो तो तुम्हें मेरी 3 शर्तें माननी होंगी, वरना अंजाम बहुत हौलनाक होगा। पहली शर्त, हम सिर्फ रात के अंधेरे में मिलेंगे। जैसे ही उफक पर सूरज की पहली किरण चमकेगी, मैं गायब हो जाऊंगी। दूसरी शर्त, तुम कभी मेरे खानदान के बारे में कोई सवाल नहीं करोगे। तीसरी शर्त, और कभी तुम मुझे छूने की कोशिश नहीं करोगे। समीर ने मोहब्बत के नशे में सब कबूल कर लिया। समीर और सितारा की शादी हो गई। रात के वक्त समीर का झुंपड़ा महक उठता। सितारा के आने से दीवारों पर कहकशाएं रक्स करतीं, लेकिन बाबा फरीद बहुत परेशान थे। वो देखते कि इनका बेटा दिन भर गुमसुम रहता और रात को जंगल की तरफ निकल जाता। एक रात बाबा फरीद ने समीर को रोका और कहा, बेटा,
تو جس سائے کے پیچھے بھاگ رہا ہے وہ تجھے کھا جائے گا۔ میں نے سنا ہے نور محل کی قیدی لڑکیاں انسان کی روحیں قبض کر لیتی ہیں۔ سمیر نے اپنے باپ کی بات ہنس کر ٹال دی، لیکن اس کے دل میں تجسس کا ایک بیج بو دیا گیا تھا۔ ایک رات جب آسمان پر مکمل چاند تھا، سمیر نے دیکھا کہ ستارہ محل کی طرف جا رہی ہے۔ ستارہ محل کے وسط میں کھڑی ہوئی اور آسمان کی طرف ہاتھ اٹھائے۔ اچانک اس کے کمر سے 2 بڑے سنہری پر نکل آئے جو ہیروں کی طرح چمک رہے تھے۔ ستارہ کی آواز گونجی، اے آسمان کے مالک، میری سزا کب ختم ہوگی؟ میں اس مٹی کی دنیا میں قید ہو کر رہ گئی ہوں۔ سمیر یہ دیکھ کر سن رہ گیا۔ اس نے جذبات میں آ کر چیخ ماری، ستارہ یہ کیا ہے؟ ستارہ جیسے ہی پلٹی، اس کے چہرے پر خوف تھا۔ سمیر، تم نے وعدہ توڑ دیا، تم نے میرا راز دیکھ لیا۔ اسی لمحے آسمان سے بجلی کڑکی، ستارہ کے پر آگ کی لپیٹ میں آ گئے، وہ تڑپنے لگی۔ سمیر نے اسے بچانے کے لیے اس کا ہاتھ پکڑ لیا۔ ایسے ہی انسانی ہاتھوں نے اس کے آسمانی وجود کو چھوا۔ ستارہ کے پر راکھ بن کر جھڑ گئے۔ محل لرزنے لگا۔ ستارہ اب ایک عام انسانی لڑکی بن چکی تھی۔ اس کی آسمانی طاقتیں ختم ہو گئی تھیں اور وہ زمین پر گر پڑی۔ اس کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ سمیر، تم نے مجھے بچا لیا یا ہمیشہ کے لیے مار دیا؟ اب میں کبھی اپنے گھر آسمان واپس نہیں جا سکوں گی۔ میں اب تمہاری طرح ایک فانی انسان ہوں جو ایک دن مٹی میں مل جائے گا۔ میر کو اپنی غلطی کا احساس ہوا۔ اس نے روتے ہوئے ستارہ سے معافی مانگی۔ ستارہ نے مسکرا کر اسے دیکھا اور کہا، شاید سچی محبت کی قیمت یہی تھی کہ میں شہزادی سے ایک لکڑہارے کی بیوی بن جاؤں۔ نور محل اس رات کے بعد ہمیشہ کے لیے زمین بوس ہو گیا۔ سمیر، ستارہ اور بابا فرید اب ایک ساتھ رہتے ہیں۔ ستارہ کے پاس اب کوئی جادوئی پر نہیں تھے، لیکن اس کے پاس سمیر کی محبت تھی۔ سمیر نے اپنی ٹوٹی ہوئی بانسری جوڑ لی اور اب جب بھی وہ بجاتا ہے تو ستارہ اس کے ساتھ مل کر گاتی ہے۔ گاؤں والے اب نور محل سے نہیں ڈرتے، کیونکہ وہاں خوف نہیں بلکہ محبت کی خوشبو آتی ہے۔ سچی محبت پانے کے لیے کبھی کبھی اپنی سب سے قیمتی چیز قربان کرنی پڑتی ہے، اور تجسس اکثر بنی بنائی زندگی کو مشکل میں ڈال دیتا ہے۔